हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम रहमतुल्लाह। कौन साहब? अरे मैं अलीगढ़ से बोल रहा हूँ हजरत। कौन? साहबुद्दीन। अच्छा बताइए। अरे हजरत मैं आपकी वीडियो देख रहा था, ऑडियो सुनता हूँ मैं, बहुत बहुत अच्छा। अच्छी लगती हैं। हाँ हाँ। अल्लाह करम फरमाए। नमाज, हाँ बस नमाज की पाबंदी रखो और हलाल रोजी पर ध्यान दो पूरा। हाँ हजरत। और कोई मौलवियों के फितने में न पड़ो, ये मौलवियों के खिलाफ है। इसमें बहुत बड़ी, समझ गए, हाँ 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 दिमाग चक्कर में आता। अपना नमाज पढ़ो, सबसे मुलाकात करो, सबको मुसलमान समझो बस। हाँ गलतियां सब में है, कुछ उधर भी गलतियां, कुछ उधर है, दोनों तरफ है गलतियां। हाँ, गलती तो दोनों तरफ से ही है हजरत। दोनों तरफ से नहीं होती तो एक तरफ की ताली बजती कैसे है? हाँ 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 बताओ, अगर एक तरफ गलती होती तो पब्लिक फिर पूरी उधर ही हो जाती, उसके खिलाफ हो जाती। क्या ख्याल है? हाँ, सही बात है हजरत, बिल्कुल सही कह रहे हो आप। कोर्ट में भी जब अदालत में जब केस चलता है तो अब देखते का दूसरे की तरफ से मामला कमजोर है तो फिर जज फैसला कर देता है एक साइड। हाँ और जब दोनों साइड के बराबर का मामला है तो चलता रहता है केस सालों। हाँ हजरत, हम तो कंफ्यूज रहे, मैं क्या करें क्या नहीं करें, बड़ा तुमको, दिमाग खराब रहता है। तुम तो मज़ारों पे भी जाओ, लेकिन हम के न्याज फातिहा भी करो और वो तो सब करो, सब बस सब, होता है हजरत। सबसे मिलो। सवा किसी की जबान से तुमने कोई बात सुनी हो? अच्छा ये बताओ, अलीगढ़ में हम्म। कोई अगर हुजूर की सहाबा की शान में गुस्ताखी करेगा तो क्या इसकी हिम्मत होगी कि कर सकता है? करेगा तो क्या बच जाएगा क्या वो? नहीं बचेगा हजरत, तो नहीं बस बचेगा, बस हंगामा हो जाएगा अलीगढ़ में तो। नहीं तो क्या है, ऐसे इसी तरह ये बदगुमानियां फैलाते हैं कि ये नबी को नहीं मानते, ये उनको नहीं मानते। अभी कोई हजरत तुम्हारी वीडियो देख रहा मैं, वीडियो तुमने अमील कादरी के ऊपर जो वीडियो बनाई थी, हाँ हाँ। उस वीडियो में से मैंने नंबर निकाला, आपका नंबर आया था उसमें। अच्छा ठीक थी वो। हाँ बढ़िया थी हजरत। मतलब ये दोनों आलिम हमारे हैं, बस ये गलतियां हुई हैं दोनों से। अब हम उन्हें क्यों जिक्र करें, बार बार क्यों जिक्र करें? पब्लिक में बताने का क्या मतलब है? हम्म। पब्लिक के में बताने का मतलब ये है कि सर फुड़वाओ, डंडे चलवाओ दोनों तरफ से आप, है यही हो रहा है हजरत, भाई? बड़ा माहौल पब्लिक खराब हो रहा है। नहीं, पब्लिक ये नहीं चाहती कि तुम ये बातें बताओ। पब्लिक तो ये चाहती है सीरत रसूल बताओ, और ये मौलवी आके डंडे चलाने वाली बात करते हैं कि देखो वो ऐसा लिख के गए, वो ऐसा लिख के गए। अब हाँ आदमी को हजरत, अपने, ऐसा ही है, मैं अपनी ससुराल जाता हूँ तो मेरी ससुराल में ऐसा ही हिसाब किताब है सारा। किधर है ससुराल तुम्हारी? मेरी ससुराल यही है, अलीगढ़ में ही है खैर, लेकिन वो और तबके के हैं। अच्छा कौन से? बरेलवी, बरेलवी बरेलवी कट्टर है? मान। हाँ, तो वो यूं कहते हैं कि ऐसे ही करते रहते हैं कि ऐब निकालते रहते हैं सारी बात। मैं क्या करूं, मैं तो चुप रहता हूँ, फिर ज्यादा बोलता ही नहीं हूँ। कट्टर ना हो, बस किधर भी है, कट्टर नहीं होना चाहिए, मीडियम मीडियम रहना चाहिए आदमी। नहीं, ज्यादा कट्टर नहीं है, मीडियम ही है वैसे तो। बस मीडियम ही सही है, मीडियम। देखो गलतियां तो इधर भी हैं, जमात वालों में भी हैं, क्योंकि ये लोग जो है किसी दीनी मसले में कोई मामला आता है, जब मुस्लिमों के ऊपर कोई मुसीबत आती है तो ये बोलते नहीं है जमात अरे वाले। तो हजरत, हम तो जमात वमात में भी जाते हैं, हमारे अब्बा जी आए हैं अभी 4 महीने की जमात में से आए हैं हजरत। नहीं वो तो खैर जाते आते रहो, लेकिन ये जो है, नहीं, लेकिन जमात में कैसा है हजरत, जाना चाहिए या ना जाना चाहिए? देखो साहब मैं तो नहीं जाता, न जाने का कहता। मैं तो है कि अपने घर पे रह के काम करो, पहले अपने वतन वालों में काम करो दीन का, बस। लेकिन हजरत, हमारे घर में जैसे कहीं तो हमारे घर में बहुत तब्दीली आई है। अरे लेकिन देखो, सारे काम होते सारे काम है, सब काम करते हैं। बस सब करो, वो कंडी आओ हाँ, जाओ। लेकिन नमाज वमाज पहले जैसे गए नहीं थे तो जैसे पढ़ते नहीं थे, लेकिन अब सारा घर अल्हम्दुलिल्लाह सब पढ़ते ही। तुम तो सब जगह आओ जाओ, बस अपना दीनदारी का मामला अख्तियार करो, सबसे मुलाकात करो। हाँ अलीगढ़ तो सब। यूनिवर्सिटी में सब 2500 मस्जिदें वही जमात वालों की हैं, पूरी की पूरी मस्जिदें। हाँ, सारी जमात वालों की हैं। एक भी नहीं है बरेली वालों की। नहीं है क्यों नहीं हजरत, है? जैसे वो हम इसलिए नहीं है कि ये लोग दादा काफिर काफिर कहते हैं ना बिला वजह। अब हमारे गांव में 8 मस्जिद हैं, जिनमें अलीगढ़ के पास एक कस्बा है लखना, हाँ तो उसमें सिर्फ एक है बरेलवियों की, बस। बस। और बाकी टोटल यही है। टोटल यही क्यों हो रही है कि लोग बाग इनसे घबरा रहे हैं कि तो काफिर काफिर करते हैं, कौन इनके चक्कर में पड़ेगा? हाँ कौन इनके ये चक्कर में पड़ेगा?
لوگ ڈرتے بھی ہیں کہ یار ہم کسی مسلمان کو کافر کہہ کے کہیں جہنم میں نہ چلے جائیں. جہنم تو سے بھی حضرت لوگ ڈرتے ہیں، بہت زیادہ جہنم سے ڈرتے ہیں. ہاں پبلک کے ہاں لوگ زیادہ ڈرتے ہیں جہنم سے کہ یار یہ کس کو کافر کہلوا رہا ہے، کیا معلوم ہے بھی کہ نہیں ہے. تو وہ آدمی چکر میں جاتا ہے، پھر ان سے گھبرا کے جماعت والوں میں بھاگ جاتا ہے. دیو معلوم ارے کی. ایک چکر اور ہو گیا حضرت میرے ساتھ میں جیسے دلی کام کرتا ہوں سلائی کا، تو کاریگر بھی تھے، اور ہاں تو ایسی بات ہونے لگی وہاں جی گئے کہ تم کون ہو. میں نے کہ ہم کون ہیں، کہ تم کون ہو. میں نے کہ ہم تبلیغی جماعت سے جڑے ہوئے ہیں. کہ اس نے پتا چھوٹتے ہی کہا تم تو کافر ہو. ارے وہ لڑکا تھا پیلی بھیت کا، کہ تمہارے ساتھ تو کھانا بھی نہیں کھانا چاہیے، جبکہ پہلے سے ہمارے ساتھ ہی رہتا ہوں. ایک دم کافر کہہ دیا. ایک دم کہہ دیا اس نے، بس تمہارے ساتھ تو کھانا بھی ساتھ نہیں کھانا چاہیے. اور ایک دم میں نے کافر کہنا صحیح نہیں. کہ تم سے تو دور رہنا چاہیے، اور تمہارے ساتھ تو رہنا بھی نہیں چاہیے، تم سے تو الگ رہنا چاہیے. میں نے کہ بھائی تو میرے ساتھ سوتا کھاتا پیتا، میرا ایک دم تجھے یہ پتہ لگی تو ایک دم تو نے ایسا بول دیا. بتائیے. حضرت میں پڑھا لکھا تو ہوں نہیں خیر زیادہ. ہاں بالکل. میں ایسے ہی ویڈیو سنتا رہتا ہوں، لیکن آپ کی ویڈیو سے اس سے آڈیو سے مجھے بہت وہ ملی، اچھا سیکھنے کو بہت ملا تھا، اچھا. بہت زیادہ. چلو تم کچھ باتیں بتاؤ تو میں ڈلوا دوں گا اپنے چینل پہ، تاکہ عوام فائدہ اٹھائے کہ بھائی مسلمان سمجھ کے رہو سب کو بس. ہاں بس مسلمان سمجھ کے رہو. میں بتاؤں حضرت ایک چیز اور. ایک بات بتاؤں آپ کو. ہاں. علی گڑھ میں کسی کی ماں نے دودھ نہیں پلایا، غیر مسلم کی بھی. مسلمان کی بات نہیں کرے تو مسلمانوں کو ہی کہتے ہیں گستاخ رسول ہے، نعوذ باللہ، بریلی والے. میں کہتا ہوں کسی کی ماں نے دودھ نہیں پلایا ہندوستان میں کہ جو علی گڑھ کے اندر رہ کے علی گڑھ میں حضور کی شان میں گستاخی کر جائے. نہیں ہوگی. کر جائے گا تو کیا بچ جائے گا، یہ بتاؤ پہلے آپ. نہیں بچے گا حضرت، کیسے بچ یہ جائے تو گا. بلا وجہ ہر کسی کو گستاخ رسول گستاخ. ارے بھائی گستاخ رسول کے تو گھر میں گھس کے لوگ مار دیں گے جان، گھر میں گھس کے مار دیں گے جان سے. حضرت انہیں چھیڑنے سے کیا مطلب، یہ پرانی باتوں کو دوائیوں کو نکالتے ہیں اور پبلک کو بتاتے ہیں کہ ان نے ایسا کرا ہے، ان دیکھو نے ایسا کرا ہے. ایک بات بتاؤں کہ جیسے اب تمہاری میری لڑائی ہوئی، ابھی تک تمہارے میرے خاندان کی باتیں دبی تھی، پبلک کو نہیں معلوم تھا. اب میں نے تمہارے باپ کا بتایا کہ ان کے باپ تو وہ مزدوری کرتے تھے، فلاں جگہ جاتے تھے. پھر تم نے معلوم ہوا کہ ارے انہوں نے کی، تو تم نے اب بڑھ کے میرے دادا کا بتایا کہ یار اس کے دادا کی کھولو. پھر میں نے تمہارے پردادا کا بتایا تو اس طرح سے کیا ہوتا ہے، پبلک کا ذہن خراب ہونے لگتا ہے. دونوں طرف کمی تو دونوں ہی طرف ہے، لیکن وہ بتانے سے فائدہ کیا ہے؟ اب یہ بتاتے ہیں نا، یہ لوگ کیوں بتاتے ہیں. آج علی گڑھ یونیورسٹی میں بریلی والوں کا قبضہ کیوں نہیں ہے؟ وہ جانتے ہیں کہ اگر ان کو ہم نے آن دیے تو یہ پوری یونیورسٹی کے 25,000 لڑکوں کو کافر بنا دیں گے، اور جتنے پڑھانے والے ہیں ان کو بھی کافر بنا دیں گے. ہاں صحیح بات وہ ہے. ڈرتے ہیں یونیورسٹی والے کہ بھائی اگر ان کو ذرا بھی ہم نے موقع دیا ان بریلی والوں کو تو یہ پورے 25,000 لڑکے جو ہیں ان کو برباد کر دیں گے، کافر بنا دیں گے، لٹ چلوائیں گے. لٹ بھی چلوا دیں گے یونیورسٹی میں. لٹ کیا ڈنڈے، وہ تو پوری خون خرابہ کروا دیں. تو بریلی والے اگر ان کو 2 مسجدیں دے دیں گے نا یونیورسٹی میں، اور میں کہہ رہا ہوں 2 مسجدیں اگر دے دی تو پھر دیکھنا تمہارے دن کیسے جھگڑے ہوتے ہیں، کیا معلوم کتنے خون خرابہ کروا دیں بریلی والے. اس لیے وہ وائس چانسلر جو ہے نا، وہاں کے وائس چانسلر بہت بڑے آدمی ہیں، وہ ان کو کوئی موقع نہیں دیتے. کیا نام ہے وہ میرے نام ذہن سے نکل گیا، راشد خان ہے، کون ہے، راشد خان ہے، ایسے ہی کچھ نام تھا ان کا. رجسٹرار جو ہے، میں آتا رہتا ہوں علی گڑھ. اچھا جی حضرت، آتے رہتے ہو. وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ان کو موقع دے دیا بریلی والوں کو، 2 مسجد دے دی یونیورسٹی میں، تو پوری یونیورسٹی کے لوگوں کو ایک کافر بنائیں گے، اور جتنے پڑھانے والے ہیں ان کو بھی کافر بنائیں گے. اور پھر یہ یونیورسٹی میں دھوم دھام سے اعلیٰ حضرت سلام بھیجیں گے. یعنی اچھا حضرت ایک چیز اور، اچھا جی یہ لوگ شادی بھی تو کر دیتے ہیں پھر اپنی لڑکیوں کو. جیسے ہمارے ماما کا لڑکا ہے، بریلی سے شادی ہوئی ہے ان کی. سنو، تو شادی ہو گئی. پہلے تو ہماری مامی تھی وہاں کی، ماما کی شادی ہوئی تو مامی لے آئی اپنی بھتیجی کو وہاں سے. جب بھتیجی کو لے آئی تو ایسے ہی ماحول چلتا رہا. نماز میں سب کام، یعنی نماز کی پابندی سب کی. تو ہمارے ماما کے جو لڑکے تھے وہ
एक बार जमात में चले गए हजरत, अरे जमात में चले गए 4 महीने की मैं। हाँ तो आ गए वहां से, तो उनने बहुत वो उठाया कि तुम जमात में क्यों गए, ऐसा अरे क्यों करा, तुम्हें जाना नहीं चाहिए था। फिर थोड़े दिन के बाद वो अपनी बीवी को भी ले गए। अरे जब बीवी को ले गए हुआ, बीवी आई तो बीवी ने उनने पर्दा वर्दा चालू करना शुरू कर दिया, घर से बाहर नहीं निकलती। तुम्हें तो पता है आजकल की औरतें यूं दरवाजों पे बैठ जाती हैं। अरे वो तो सब देखो ना, वो इमाम अहमद एकेडमी में पढ़ती थी बरेली में, लड़की मदरसे में लड़की पढ़ती थी, गैर मुस्लिम के साथ शादी कर ली। और हाँ, तो जैसे वहां जाते हैं ना, तो वो अपनी मस्जिद में भी नमाज नहीं पढ़ देते, ससुराल जाते हैं ना बरेली, हैं तो वो घर पे नमाज पढ़ते और सारे उन्हें परेशान करते। अच्छा, उसने बरेली वाले लड़की देवबंद वाले को दे दी? हाँ, लड़की दे दी? लड़की दे दी। तो फिर निकाह नहीं हुआ इनके हिसाब से? निकाह ही नहीं हुआ। तो निकाह क्यों न, उनके तो आते भी हैं, रिश्तेदार भी आते हैं, साले भी आते हैं, माँ भी आती है, सब आते हैं, खूब खाते हैं, खूब रहते हैं, लेकिन नमाज नमाज घर में ही पढ़ते हैं। लेकिन लड़की तो तुम्हारी है देवबंदी के, तो फिर निकाह ही नहीं हुआ। क्या नहीं है, निकाह नहीं हुआ, ये क्या हो रहा है दुनिया में, बताओ। अब यही तो मैं ताज्जुब में रहता हूँ। मैंने कहा ये कहते हैं कि नमाज तो तुम अलग पढ़ो कि हमने माना, मगर तुम्हारी बहन तो यहाँ किसके साथ में रह रही है, निकाह नहीं हुआ, बेनिकाह के तुम रखवा रहा हो, तो इसका मतलब तुम्हारा हिसाब से तो हजरत वो भी काफिर हो गए ना। भी गुनाह होगा। तुम जानते हुए इस देवबंदी के घर में लड़की दिए हुए हो, तब तुम्हारे ऊपर भी गुनाह हुआ कि नहीं हुआ? बोलो क्या ना। वो तो हुआ। कहना तुम तो नमाज तो अलग पढ़ा हो, तो हमने मानी। कहना तेरी बहन किसके घर में, ये देख पहले। कहना तेरी बहन के बच्चे होंगे, बच्चों में से तुम क्या मानेगा, भांजा मानेगा कि नहीं? ये मानेगा कि हरामी पैदा हुआ है। हाँ, नहीं, उससे ही पूछो। कहना जैसे तू मान रहा है ये देवबंदी है, तो इसका जो बच्चा होगा ऐसे तू अपना भांजा मानेगा कि हरामी मानेगा? हजरत ऐसा तो कहेंगे तब जाएगा। तपाया करो। कहना तू तो नमाज तो अलग पढ़ रहा है, मगर जिसकी तेरी बहन है और तेरा बहन ही देवबंदी है, वो तो सब जगह पढ़ रहा है। उनने कुछ दिन के नहीं है तो आना जाना छोड़ दिया, खत्म कर दिया, फिर शुरू हो गया आना जाना। साहब देखो, इन चक्करों में आदमी की जिंदगी मुसीबत में आ जाती है। आप गुजरात जाओगे ना, गुजरात, हजरत मैं अहमदाबाद तो गया हूँ। नहीं, अहमदाबाद ले लो, बड़ौदा ले लो, सूरत ले लो, मैं जाता हूँ। और ये क्या कहते हैं वापी है, और ये क्या कहते हैं भरूच है, ये टोटल जिले, अक्सर जिलों में अब वहाँ पर कुछ जिलों को छोड़ के सब आपस में लड़कियां दे रहे हैं, ले रहे हैं, दोनों एक दूसरे की दे रहे हैं, ले रहे हैं। देवबंदी बरेलवी को दे रहा है, बरेलवी देवबंदी को दे रहा है। अरे हजरत हमारे घर में तो 3 बहन है, एक ही उन्हीं तबके की। अच्छा, बरेलवी की घर की? हाँ, 3 है। 3 है। और कहना ये 3 रख ली हमने तुम्हारी। अब बताओ, तुम हमारी 3, तुम हमारी रख लो, या बराबर का हिसाब चलोगे ना? लेकिन फिर एक की और तैयारी हो रही करने की। अरे वाह, कहना यार लड़की देते रहो तो सही। तो वो नमाज तुम अलग पढ़ो, तुम्हारी मर्जी में, हमें तो वो कहने लगे चलो हम करने को तैयार है, लड़कियां देते रहो बस काफी। लेकिन वो कहने लगे हम कर देंगे, लेकिन तुम हमारी लड़की जब तक वहाँ की न कहेगी, जैसे तुम जमात में ले जाते हो, ये करते हो, हमारी लड़की मना करेगी, तुम हमारी लड़की पे वो नहीं करोगे ज्यादा। अच्छा, हाँ, कहना वो तो ठीक है, लेकिन नहीं कहना वो तो ठीक है, कहना वो तो ठीक है, मगर दे तो सही तू निकाह को, निकाह तो दे दे, निकाह को दे दे। हजरत मेरी समझ में नहीं एक बात नहीं आती, जैसे हमारे घर में जैसे पहले बहुत गलत तब वो थी, लेकिन हमारे घर में औरत भी ऐसी थी, यानी। अच्छा, कौन से महल्ले में? अलीगढ़ में कौन से महल्ले में हो? जी मैं अलीगढ़ में महल्ले में मैं हूँ, अलीगढ़ के पास है, 20 किलोमीटर दूर अलीगढ़ से पिलखना गाँव। नहीं, ये बिलराम रोड पे है। बिल्लाम रोड पे है, बिल्लाम रोड पर। बिल्लाम तो मैं गया हूँ, वहाँ पर भी दरगाह है बहुत बड़े बड़े बुजुर्गों की। अब बिल्लाम में तो हजरत ज्यादातर वो ही है, बरेली भी। बिल्लाम में? हाँ, नहीं, दोनों ही है, मीडियम है। अच्छा, मीडियम है। वो जो वहाँ के सज्जाशीन है वो मीडियम है, वो तो सब जगह आने जाना उनका, जो भी वो खादिम है ना वो एक और। और लेकिन वो बरेलवी थोड़े बहुत ज्यादा है, लेकिन वो ये नहीं है, ऐसे कोई खास मामला नहीं है बिल्ला में। अब ये खुर्जा, आप खुर्जा चले जाओ, टोटल देवबंद वाले हैं। हाँ, खुर्जा में। अच्छा, आप बिल्ला में आए हो? हाँ, बिल्ला में आया हूँ, दरगाह शरीफ पे। अच्छा, दरगाह। मेरी तकरीरें बहुत हुई है अलीगढ़ में, रजा नगर में मेरी तकरीर हुई है, जीवनगढ़ में तकरीर हुई है, और क्या कहते हैं टीन वाली मस्जिद के अंदर जो जगह है वो कोई क्या नाम है उसका, उस इलाके में हुई है। बहुत बड़ा जलसा था, मौलाना शमसुद्दीन साहब आए थे बहराइच वाले उसमें, और हजरत मौलाना अली अहमद सीवानी साहब जो उर्से आलात के नाजिम थे ना, वो नाजिम थे उस वक्त। हजरत हाफिज तारिक साहब ने जलसा करवाया था, जो वहाँ मदरसा चला रखा ना, पटवाई नगला में।
अच्छा अच्छा اور अच्छा। جو ہے کہ بہت جگہ تقریر ہوئی علی گڑھ میں تو بہت ہوئی ہیں. تو یہ میں تو یہی بتاتا ہوں مطلب سب مسلمان ہیں یار, یہ پبلک کو ڈنڈے مت چلواؤ, ڈنڈے. وہ کہنا اگر تمہیں ڈنڈے ہی چلوانا ہے نا, ایک بات کر لو ان سے کہہ دینا, کہنا اگر تمہیں ڈنڈے ہی چلوانا ہے تو کہنا میاں فیصلہ کر لو, فیصلہ کون بات کر لو آج. وہ کیا مطلب کہ نہیں تم کہتے نا یہ مسلمان نہیں, دیوبند والے جماعت والے نہیں ہے, وہ کہ ہاں یہ ایسے ہیں ویسے ہیں. کہنا تو آج میں آپ سے بات کروں گا ایک بات, زیادہ نہیں. کہنا فیصلہ کون بات ہو جائے کہ کیا, کہنا مارے کا آرائی ہو جائے, اس پالے میں ہم ہو جاتے ہیں, ہم بھی اعلان کر دیتے ہیں دیوبند والوں میں, کیا جاؤ اس پالے میں تم ہو جاؤ کہ تم بھی لے آؤ لٹ, ہم بھی لے آؤ لٹ, چلو ختم کرو معاملہ. کہنا حضرت تمہاری سالوں کی حضرت میں نے یہ سنا تھا کہ تبلیغی جماعت والوں پہ کوئی فتویٰ لگا رکھا ہے کہ کچھ ایسا نہیں, کہ جانا نہ چاہیے. دو جماعتیں تو ہو گئی ہیں, ایک شورا جماعت ہے, ایک سورہ مرکز, جماعت ہاں ہوگی ہے. ایک مرکز کی ہو گئی. تو وہ جو ان کے امیر ہے نا مرکز کے, اس پر فتویٰ لگا دالم دیوبند کا, ہاں تو وہ نہیں مان رہا نا کسی طرح سے. کیا کرے اب آدمی کو جب زور مل جاتا ہے نا پبلک کا تو وہ نہیں مانتا. پبلک کا جب اس کو مل جاتا ہے نا ساتھ, تو پھر ہاں آدمی ڈھٹائی پہ ضد پڑ جاتا ہے کہ ہمارے ساتھ تو پبلک ہے. لیکن جب اللہ کا لٹ چلتا ہے نا تو پھر پبلک سب ایک سائڈ ہو جاتی ہے. بس یہ یاد رکھنا, جب اللہ کا لٹ چلے گا نا تو اللہ کے سامنے کسی کی نہیں چلتی. کیا خیال ہے, اللہ کا جو قدرتی لٹ چلے گا نا تو اللہ کے سامنے پھر کسی کی نہیں چلے گی. جیسے الیاس قاضی کی جو پاکستانی پارٹی ہے نا, جو ہری پگڑی والا ہے, ہاں اس میں بھی دو ہو گئی ہیں. ایک کا نام ہے سنی دعوت اسلامی جو بمبئی سے چلتی ہے, جس کے اچھا امیر ہیں حضرت مولانا شاکر علی صاحب نوری, جو امیر ہیں سنی دعوت اسلامی. وہ 165 امام بمبئی میں زکریا مسجد میں جمع ہوئے تھے, وہاں پر وہ جماعت دوسری بنی تھی یہ الیاس قاضی کے مخالف میں. سمجھ گئے بات. تو وہ ہو گئی سنی دعوت اسلامی, اور یہ الیاس قاضی والی ہو گئی جو علی گڑھ میں یہ ہے وہابی دعوت اسلامی. دو ہیں دعوت اسلامی, ایک وہابی. وہابی دعوت اسلامی, ایک سنی دعوت اسلامی, دو ہیں. اچھا سنی ایک دعوت اسلامی کون سی ہے, یعنی وہ وہ سورے والی؟ نہیں, وہ نہیں, یہ تو جماعت تبلیغ جماعت والوں میں, دیوبند والوں میں شورا اور مرکزی. یہ اچھا اچھا اچھا. بریلویوں میں بھی دو, ایک پارٹی نکلی تھی نا جو پاکستان سے, دعوت اسلامی. اور جھنڈے والے ہرے ہاں جھنڈے. ہاں ہاں, تو ان میں بھی دو ہو گئی ہیں, ایک وہابی دعوت اسلامی, ایک سنی دعوت اسلامی. یہ جو اچھا علی گڑھ میں یہ وہابی دعوت اسلامی یہ, اور وہ جو بمبئی میں وہ سنی دعوت اسلامی. بمبئی گجرات میں ان کا دورہ ہوتا رہتا ہے, اور بھی جگہ. اچھا. اچھا ان دونوں کے بیچ میں ایک اور نکل گئی ہے بریلویوں میں, اس کا نام ہے سوسائٹی دعوت اسلامی. تین ہو گئی, احمد آباد میں ہے وہ سوسائٹی دعوت اسلامی. سوسائٹی. ہاں وہ تین ہو گئی بریلویوں میں. اچھا اب علی اوکے. گڑھ میں آپ دیکھ لو کون بریلوی گھر ایسا ہے ریلوی علی گڑھ میں جو دعوے سے کہہ دے کہ میرا خاندان دیوبند والوں سے بچا ہوا رشتوں سے, کون ایسا گھر حضرت کون؟ حضرت ایسا گھر نہیں بچا کوئی بھی. ہمارے جس میں گاؤں کہہ میں رہا رہتا ہوں کہ ہوں. اگر یہ مسلمان نہیں مان رہے یا یہ مان رہے ہیں تو کہنا تم ایک خاندان بچا دو, جس کی لڑکیاں آج دیوبند والوں میں گئی ہیں, آج سے امام سے اعلان کرواؤ, ہر مسجد کے امام سے اعلان کرواؤ کہ صاحب امام صاحب اعلان کرو کہ کیا اعلان کے ساتھ جمعے میں اعلان کرو کہ جس نے دیوبند والوں کو لڑکی دی وہ اپنی لڑکی کو واپس بلائے. کہہ رہے جب تم کہہ رہے ہو نکاح ہی نہیں ہوتا دیوبند والوں سے, تو نکاح نہیں ہو رہا تو یہ کیوں رکھی ہوئے ہیں, تو آپ اعلان کرو کہ آپ کے اوپر فرض ہے, آپ کے اوپر فرض ہے, بچانا فرض ہے, وہی گناہ سے بچانا فرض ہے. تم کہہ رہے ہو نکاح نہیں ہوتا, امام اعلان کرے, مسجد سے اعلان کرے. کیا خیال ہے, کیوں صحیح بھائی بات ہے. اگر مسجد سے اعلان ہو گیا تو دنگا ہو جائے گا کہ نہیں ہوگا؟ دنگا ہوگا. بہت خطرناک ہنگامہ ہو ہے. جائے گا. امام کو ہی لوگ پکڑ لیں گے, بھیا کیا ہے ہمارا, میں نے دی ہے, صدر کے میں نے بھی لڑکی دے رکھی ہے, سیکریٹری کیا میں نے دے رکھی ہے, ممبر کے میں نے بھی دے رکھی ہے, سالہ تو نے تو میری لڑکی کے اوپر یہ الزام لگا دیا, سالہ میرے بچے ہو گئے لڑکی کے, اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اس کا مطلب میرے پوتے کو میں پوتا نہ کہوں, سالے میں حرامی مانوں تمہارے حساب سے, تو ہیں بڑے لپڑے ہو جائیں گے صاحب. بڑے لپڑ ہو جائیں گے. جیسے ہمارے گھر پہ ہماری بیوی جاتی ہے وہاں جگہ اپنی گھر پہ, وہاں جگہ ارے بھائی یہ بھائی ہیں فاروق ان کے. رضوی ناگپوری آتا ہے نا لیپ ٹاپ لے کے, اگر کوئی اس سے صحیح ڈھنگ سے سوال کرے نا کہ ہوں. صاحب تم کہتے ہو دیوبند والوں سے نکاح نہیں ہوا, ہاں اس کو تو لیپ ٹاپ والے بابا بولتے ہیں. ہاں لیپ ٹاپ والے بابا, وہ جاہل ہے, وہ ناگپور لیپ کا, ٹاپ بابا. وہ وکیل مرگھٹ مسان ہے, وکیل مرگھٹ مسان. ہاں تو وہ پیسہ کمانے کا ایک اس نے طریقہ اپنایا ہے کہ ایسے پیسہ کما لو پبلک سے. یہ کیا ہے, سنی پبلک ہوتی ہے نا بریلوی, یہ ہاں. پیسہ خوب دیتے ہیں. اور پیسہ تو دیوبند والے لٹاتے ہیں. نہیں, دیوبند والے پیسہ لمٹ میں دیتے ہیں, زیادہ نہیں دیتے. وہ صحیح بھی ہے کہ زیادہ نہیں دے, بس اتنا دے دے کہ اس کی ضرورت پوری ہو جائے. صحیح. جیسے دیوبند والا اگر جلسے میں بلائے گا کسی عالم کو تو 2000 لگ رہے ہوں گے آنے جائیں گے, تو 5000 دے گا, 6 دے گا, بس زیادہ نہیں.
इससे कि उसका गुजर बसर भी होगा, लिमिट के हिसाब से सही भी है, हुक्म भी है। और बरेलवी क्या देता है, बरेलवी किसी को बुलाएगा तो 50,000 तक देता है एक मौलवी को, एक दिन का, एक रात का, एक डेढ़ घंटे का। और फिर वो जब 50,000 खाएगा 1.5 घंटे में तकरीर करेगा तो समझ लो कैसा उसके ऊपर नशा होगा 50,000 का, होगा कि नहीं होगा? होगा, वो क्यों नहीं। अच्छा तुम्हें कोई कह दे 50,000 रुपये मिलेंगे, आ जाओ 4 घंटे यहाँ पर या 8 घंटे आ जाओ, तो तुम तो पूरे 8 घंटे मस्ताओगे कि नहीं मस्ताओगे? कितनी मेहनत करवा लो तुमसे 8 घंटे, सोचो 50,000 इकट्ठा आ रहा है 8 घंटे बाद, है कि नहीं? हजरत पहले डलवा लेते हैं जब माल भी नहीं लेते पहले। ये बोलता है ना जब 50,000 लेके 30,000 लेके, तो ये पूरी ताकत से बोलता है स्टेज के ऊपर, क्योंकि ऐसे वो नशा रहता है कि मुझे 30,000 मिलेगा और 10,000 इनाम में जाएंगे अभी तकरीर करने में। अब बताओ हजरत, इनने जो वो ये कही है, अमील कादरी ने ये बात जो कही है, कितनी बड़ी 5 गुंडों की बात जो कही है। ये बड़े बड़े आलिम थे चारों साहब, बड़े बड़े आलिम थे। और जिस 5 में का नाम लिया है वो तो इस्माइल देहलवी है, उनके बारे में खुद फाजिल बरेलवी ने कहा है कि हम उनको काफिर नहीं कहेंगे, उनकी तौबा हम तक आ चुकी है, तौबा के बारे में लिखा है। उसके बावजूद से गुंडा कहा है, और जिनको गुंडा कह रहा उनके लाखों लाख शागिर्द हो गए आलिम, लाखों लाख सिलसिलेवार शागिर्द, लाखों बड़े बड़े आलिम दुनिया में हैं उनके मानने वाले, लाखों। मैं बताऊं कैसे कैसे शागिर्द हैं। अल्लामा महमूद हसन जो शेखुल हिंद है, असीर माल्टा वो, और उनके महमूद हसन साहब के शागिर्द हैं। फिर हजरत अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी, अल्लामा शब्बीर अहमद उस्मानी, अल्लामा अजीजुर रहमान साहब, और एक से एक शागिर्द बनाए साहब उन्होंने, अल्लामा मुफ्ती महमूद साहब ने। फिर अल्लामा अनवर शाह साहब के बहुत बड़े बड़े आलिम शागिर्द है। खुद हमारे यहाँ सिरोज में एक कुतुब थे, हमारे यहाँ बहुत बड़े वली बुजुर्ग थे, हजरत मौलाना मुफ्ती अब्दुल मजीद साहब रहमतुल्लाह अलैह। वो कुतुब, उनकी करामतें जाहिर हुई थी बहुत ज्यादा, वो उनके शागिर्द थे अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह। कुतुब सिरोज, कुतुब मालवा थे हमारे यहाँ, मुफ्ती अब्दुल मजीद साहब रहमतुल्लाह अलैह। उनको ये गुंडा कहा है इसने साहब, ये अमीनुल कादरी ने, यानी कुतुब के भी जो उस्ताद हों उनके भी जो उस्ताद, और कितने बड़े वलियों के उस्तादों को इसने गुंडा कहा है, अस्तगफुरुल्लाह। हाँ। और ये खुद सैयद बन गया, देख लो अब, ये कुछ है नहीं, ये अभी अभी सैयद बन गया, ये अपने आप को नहीं देख रहा कि कयामत में मेरा क्या होगा कि मैं सैयद बना हूँ। इसे बरेलवी सैयद नहीं मान रहे, बरेलवी लोग इसे सैयद नहीं मान रहे। अच्छा समझ गए? देखो ये तो खिलाफतें देने वाले जाने खिलाफतें क्यों दे रहे हैं, इनका तो पेट खिलाफतों से नाम चलाना चाहते हैं, खिलाफतें दे देंगे ये लोग। हजरत एक बात और बताइए मुझे। हाँ हजरत, जो मुरीद कब होते हैं वो किस तरीके से होते हैं, कैसा, मतलब मुझे कुछ जानकारी नहीं है हजरत। मैं मुरीद उससे हो, पहले शर्त रख दो कि साहब अगर दोनों को मुसलमान मानोगे तो मुरीद होंगे, नहीं तो नहीं। अगर आपका मिजाज हो तो बता दो, नहीं तो मैं कहीं और जाके होऊंगा। अगर आप दोनों को मुसलमान मानते हो, देवबंद बरेली वालों को, तबलीग जमात और सुन्नी जमात जो भी कहलाती हैं, हाँ हजरत हम तो सबको ही मानते हैं मुसलमान। नहीं, अगर ऐसा पीर हो, जब भी मुरीद होना, उससे पहले पूछ लेना कि आप काबे के इमाम, मस्जिद नबवी के इमाम को क्या मानते हो, मुसलमान मानते हो, नमाज होगी कि नहीं, बस क्लियर कर लेना। ओके नमाज हो जाएगी और सब मुसलमान है देवबंदी, तो कहना ठीक है साहब मुरीद कर लो। अगर कोई ऐसा तो जब होते हैं मुरीद, जब होते ऐसे मुरीद नहीं होने चाहिए हर एक से, नहीं तो काफिर कहलवा के तुम्हारा सत्यानाश कर देगा, तुम्हारा ईमान बर्बाद कर देगा। अच्छा इसको सोच लेना, पहले देख लेना कि काफिर माफिर तो नहीं करते बार बार बात में बिला वजह। अच्छा नू कर रहा हूँ हजरत, जरूरी होना कुछ जरूरी है? नहीं जरूरी तो नहीं है, पहले देख लो कि आप नमाज पढ़ा और फिर आपको और अमलियात वज़ाइफ करना है और रूहानियत हासिल करना है, तो फिर आप जो है कोई ऐसा पीर तलाश करो जो आपकी सही रहबरी करे। अच्छा मतलब वो ऐसा पीर हो जो आलिम हो, कम से अच्छा आलिम हो, और हलाल रोजी खाने वाला, हर किसी के घर में घुस के न बैठ जाए वहाँ पर अलीगढ़ में या कहीं इधर उधर, कि जहाँ चारा सट्टे वाले के जुए वाले के खा रहा, तो क्या पीर है, वो तो ज्यादा कुछ भी नहीं। सही बात है, वो तो फिर खबीस है, क्या ख्याल है? पीर तो वो होगा जो हलाल रोजी खाएगा, देख समझ के खाएगा। चलो वो आजकल 100% हलाल नहीं मिल रहा, लेकिन कम से कम 90% हलाल देख के जो खाए। क्या ख्याल है साहब? सही बात बोल रहे हो आप, बिल्कुल 90% हलाल देख के तो खाए, ये नहीं कि पूरा का पूरा अलाव ही उसमें हराम का भरा पड़ा, घर में जुए सट्टे का भरा पड़ा है, सूद ब्याज का भरा पड़ा है। तो जो सूद ब्याज का खाएगा वो पीर नहीं होने वाला, समझ गए आप? जो हर कहीं खाएगा बगैर सोचे समझे वो पीर नहीं होने वाला।
جیسے پیران پیر ہمارے پیر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، ان کے والد نے ایک سیب کھایا تھا، کتنا بڑا سفر کیا تھا. ہاں سر وہ بہت ہاں باغ رکھانا پڑا ان کو تو اس چکر میں. نہیں یہ کافی بتاؤ کیا آج پیر ایسے ہیں جو دیکھ سمجھ کے کھاتے ہیں؟ اس لیے میں خانقاہوں میں جاتا بھی ہوں تو میں ان پیروں کے گھر میں جانا ہی نہیں چاہتا. میں سمجھتا ہوں کہ اگر ان کے گھر گئے تو کسی کے آ کر ناشتہ کرا دیں گے، کسی کی برفی کھلا دیں گے، کسی کا کے بھیجا ہوا کچھ بھی حضرت کھلا میں نے دیں گے. دیکھا ہے، میں نے ایسا بھی دیکھا ہے حضرت، اپنے گاؤں میں ہی دیکھا ہے، جیسے پیر آتے ہی نا ہاں تو پان وان کھاتے ہیں تو ان کو جو پان منہ میں سے نکالتے ہیں نا اسے کو دے دیتے ہیں نکال کر، لو اور یہ کھاؤ. اسے تبرک کے طور پر دیتے ہیں، یہ ہمارا وہ ہے. اور اللہ حفاظت فرمائے، اللہ حفاظت فرمائے. تم تو یونیورسٹی میں جانا، ہاں وہاں پر ایک پیر ہیں شاید، وہ یونیورسٹی میں ہی پڑھاتے ہیں شاید، ان سے پوچھ لینا کوئی سے بھی کہنا حضرت مولانا شیخ ابرار الحق صاحب ہردوئی والوں کے خلیفہ کون ہیں یہاں پر. اچھا وہاں ان کے داماد ہیں شیخ حضرت مولانا شیخ ابرار الحق صاحب ہردوئی والے تھے، وہ ایک ہاں ایک سنت عمل کرتے تھے، کرواتے تھے. تو اچھا ان کے داماد یونیورسٹی میں ہے، وہ میرے نام یاد نہیں آ رہا، وہ وہیں پر ہیں یہ علی گڑھ یونیورسٹی میں. تو ان سے وہ ہو سکتے ہو آپ مرید جا کے، اچھا. وہ پرہیزگار ہیں. دیکھو ہر ایک سے مطلب مرید نہیں ہونا چاہیے، سمجھ میں گئے اسی آپ؟ لیے معلوم کر رہا نا حضرت، مجھے جانکاری تو ہے نہیں ہے اتنا، میں پڑھا لکھا بھی نہیں، لیکن آپ کی آڈیو بہت سنتا ہوں میں حضرت. یا پھر وہاں چل جانا مال رشید بقار ملت سلطان المجاہدین حضرت مولانا سید ستین حیدر میاں صاحب جو ابھی موجود ہیں ماریرا میں، مالیگاؤں. ماریرا شریف اچھا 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 جو علی اچھا. گڑھ سے 40 کلومیٹر دور ہے نا، 50 ہے. ہوں. ہاں سکندر آتا، سکندرا سے 10 کلومیٹر ہے. تو وہ سکن سلطان المجاہدین اس وقت کے مرد مجاہد ہیں یہاں پر ابھی اس وقت ہندوستان میں. حضرت مولانا سید ستین حیدر میاں ماریرا شریف، جہاں سے فاضل بریلوی کا سلسلہ گیا ہے. اچھا اچھا لیکن اچھا. وہ ایسے ویسے نہیں ہے کہ دیوبند والوں کو انشن بکتے ہیں، وہ سب سے ملنا چاہتے ہیں بس. حضرت ہاں کیا فائدہ بکنے سے ایک دوسرے سے، میں تو نہیں بڑا، وہ ان کے پاس جاؤ گے بات نہیں ملے گی. میں حضرت بڑا کنفیوز رہتا ہوں اس چیز میں تم تو کیا ہونا چاہیے، کیا رہوں، کیا کروں، کیا نہیں کروں. بیچ میں لٹکے رہو، بیچ میں لٹکے رہو، دونوں کے بیچ میں چلتے رہو. اور ادھر سنتا ہوں ادھر بھی، ادھر سنتا ہوں تم تو ادھر بھی. آسمان و زمین کے درمیان لٹکے رہو تو جھولتے رہو گے چاروں طرف، جھولا اب جھول. حضرت پھر یوں کہہ دیتے ہیں تم تو بیچ میں ہی ہو، کچھ تو بنو. ہاں کیا نام تو بیچ میں ہی رہیں گے، دونوں کے بیچ میں رہیں گے تو چکی کے پارٹ دونوں کے بیچ میں رہ کے جب آٹا پستا ہے. اور ٹرین 2 پٹریوں پہ چلتی ہے، نہیں تو ایک پٹری پہ ٹرین نہیں چلتی کہنا صاحب. ہم تو دونوں کے بیچ میں رہیں گے، دونوں کے بیچ میں جھولتے رہیں گے، زمین و آسمان کے درمیان لٹکے رہیں گے تو ہوائی جہاز کی طرح گھومتے رہیں گے دنیا میں، پوری دنیا میں. اچھا کہ نا بھائی ہوائی جہاز کی طرح جبھی گھومیں گے، زمین و آسمان کے درمیان لٹکے رہیں گے، جبھی ہم دنیا گھوم پائیں گے. تو ہم تم دونوں کے بیچ میں رہیں گے دیوبند بریلوی. جو اچھی بات ہوگی دونوں سے لے لیں گے، جو غلط ہوگی دونوں کی چھوڑ دیں گے، ختم. پہلے تو اچھا. ہمیں قرآن حدیث کو ماننا ہے. کیا ماننا ہے؟ سب سے پہلے اللہ سب اس کے سے رسول پہلے کے قرآن سنت. حدیث. اور آپ آدمی اتنا تو وہ ہے نہیں ہے جو اپنے دماغ سے خود سوچ کے فیصلہ خود کر سکتا ہے. اتنا پڑھا لکھا آدمی ہوتا نہیں ہے ہر آدمی، صحیح بات. بس یہ دماغ یہ لگا لو کہ یار ہمیں یہ چیز صحیح لگ رہی ہے، اس کو سوچ لو اچھی طرح سے، سمجھ گئے. اور رسی کا سانپ کیسے بناتے ہیں میں بتاؤں. رسی کا سانپ کیسے بنتا ہے؟ ایک پولیس والے سے کسی نے پوچھا کہ دوستی ہوگی، کیا تم لوگ رسی کا سانپ کیسے بناتے ہو؟ تو کہنا اچھا تجھے بتاؤں. اچھا تو اس نے پھر وہ بتایا بھی کہ ہم ایسے پھنساتے ہیں، وہ رسی کا سانپ کہتے ہیں نا. تو اب یہ مولوی جو بریلی والا ہوتے ہیں، زیادہ تر بریلی والے بھی، اور اکثر دیوبند میں بھی کچھ ایسے ہیں تھوڑے بہت. ہاں ہے، کچھ تو ہے، دونوں طرف ہی ہے، نہیں صاحب لیکن نہیں، دیوبند تعلیم میں کم ہے، اتنا کم میں بھی کہوں گا. ہاں کم ہے جیسے دیوبند 10%، 5%، 15% سمجھ لو، لیکن زیادہ تر ہاں ادھر ہی ہے. ہاں لیکن یہ ماننا پڑے گا ہے دونوں میں ہے صاحب، کمی بیشی دونوں میں، لیکن ادھر تھوڑا کم ادھر زیادہ بس یہ. تو اب ہاں رسی کے ہاں ساتھ ایسے بناتے ہیں جیسے اب تم نے کہیں علی گڑھ سے جا رہا ہو اپنے وطن بلام جا رہا ہو، کہیں بھی جا رہا ہو سسرال. اب تمہارے ساتھی کو پیشاب لگا کہ یار پیشاب کرنا ہے، تم نے کہا رک جاؤ تھوڑا آندو جگہ، آندو صحیح جگہ کوئی. اب ایک دم سڑک کے کنارے مسجد آ گئی تو ایک دم منہ سے کیا نکلتا ہے؟ جیسے سڑک کے کنارے مسجد آ گئی، پیشاب جیسے آ رہا ہو، کیا کہہ دیتا آدمی جلدی جلدی میں؟ مسجد میں کر ہے پیشاب. ہاں مسجد میں کریا. اب یہ رسی کا سانپ کیسے بنائیں گے صاحب؟ وہ علی گڑھ میں ایک اور آدمی حضرت رہتا ایسے نکل ہی جاتا ہے، منہ سے تو نکل ہی جاتا ہے، یہ ہے. کتنی بار میرے سے بھی ہو گیا یہ حساب کتاب. تو وہی تو میں بتا رہا ہوں رسی لیکن کا بولنا سانپ. چاہیے میں استنجا کر ہوں مسجد میں.
नहीं ये बात नहीं फिर भी वही आ रही है। नहीं, बात वही आई, ये कहना चाहिए मस्जिद के साइड में पेशाब घर बने वहाँ कर जाता हूँ मैं। हाँ हाँ लेकिन हाँ हाँ, जनरली में आदमी यही बोलता है कि बोल देता है। तो वो उससे फर्क कोई नहीं पड़ता, जबान गलत है, जबान गलत है लेकिन दिल मुसलमान है। हुजूर फरमाते हैं इन्नमल आमालु बिन्नियात के अमाल का दारोमदार नियत के ऊपर है। नियत पर है। नियत तो हमारी वही है ना कि मस्जिद के साइड में। लेकिन ये मौलवी रस्सी का साहब इसी को बनाता है, जैसे देवबंद वाली जो बात है ना वो की कि देखो उन्होंने अलीगढ़ में एक रहते हैं, उन्होंने कहा मस्जिद में पेशाब कर यार साहब क्या हुक्म है, पब्लिक को भी ऐसी बताएगा कि भाई जो मस्जिद में पेशाब करने को क्या है, क्या उसे तुम मुसलमान मानोगे? पब्लिक नहीं वो तो काफिर है। तो बस तो देवबंद वालों ने ऐसे ही लिखा है, बस उनकी ऐसी बातें बताते हैं उल्टी सीधी, यही यानी ऊपरी ऊपरी। अब जब आदमी डिटेल पूछेगा नहीं साहब कौन मस्जिद में पेशाब करने का बोल रहा है, कौन ऐसा बोलता है कि नहीं जिसने बोला हो क्या हुक्म है कि साहब वो तो काफिर होगा। लेकिन ये बताओ कौन ऐसा पागल है जो ऐसा बोलेगा? वो नहीं बताएगा, फिर वो नहीं बताएगा कि साहब फला जगह है कि बुला के लाओ ना साहब, हम भी तो पूछेंगे कौन है ऐसा। अब वो आगे मान लो इसके बारे में बता, क्यों साहब क्या आपने ऐसा कहा था मस्जिद पेशाब कर जाओ? यार लफ्ज तो मेरे मुंह से निकले थे अभी तुमने कहा ना, लेकिन ये नीयत थोड़ी सी साहब, मेरी नीयत तो ये थी कि साइड में पेशाब घर बने। हाँ, नियत नहीं पहचानी। तब पब्लिक समझेगी यार ये तो गुमराह कर रहा था, मौलवी बरेली वाला के साला काफिर कहलवा रहा था, और हमने अब समझ में आई बात, अब हकीकत समझ में आई कि वाकई में मुंह से निकल जाती है ऐसी बातें। लेकिन नियत यही रहती है कि साइड में पेशाब करके आओ। ये है रस्सी का सांप। क्या है ये? रस्सी का सांप। ये ऐसे बनाते हैं बरेली वाले के काफिर के, इन्हें काफिर कहलवाने में बहुत मजा आता है। पब्लिक से काफिर कहलवाते हैं ना, इसमें बहुत खुश होते हैं, इनका दिल खुश होता है। यानी एक मुसलमान को बिला वजह काफिर कहना कितना। अरे यूं कहते हैं हजरत यूं भी सुना है कि गाली तो यूं बक देते हैं बिना फालतू में, कोई कैसी बात हुई गाली मुंह से निकाल देते हैं जरा देर में। अब देखो आप, यही मौलवी जब कहता है कि हदीस ज़ईफ है, देवबंद वाला भी कहता है, बरेली वाला भी कहता है ये हदीस ज़ईफ है। इससे पूछो कि साहब हदीस किसे कहते हैं? तो साहब हदीस अल्लाह के रसूल के फरमान को कहते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को हदीस कहते हैं। कहना साहब जब ये आप कह रहे हो कि अल्लाह के रसूल के फरमान को हदीस कहते हैं, तो आपने हदीस को ज़ईफ क्यों कहा? आपने हदीस को कमजोर क्यों कहा, ज़ईफ क्यों कहा? अरे नहीं भाई, वो तो हमारी ये नियत थी कि इसमें रिवायत बाएतबार रावी कोई ज़ईफ है, रिवायत करने वाला कमजोर है, हदीस ज़ईफ नहीं है। लेकिन नहीं कहना, फिर आपको ऐसे कहना चाहिए था, आपको फिर ऐसे कहना चाहिए था बाएतबार रिवायत ज़ईफ है, रावी कमजोर है। आपको डिटेल बता के कहने, आपने डायरेक्ट हदीस को ज़ईफ कहा, डायरेक्ट हदीस को मौजू कहा, क्यों कहा है आपने? कि नहीं साहब ये नियत नहीं रहती, हदीस ज़ईफ कहने में यही नियत रहती है कि ये बाएतबार रिवायत ज़ईफ है, बाएतबार रिवायत ये हसन है, मरफू है, मौजू है, कवी है, मतरूक है, सब हदीस की अक़साम में मुदल्लिस है, मुदल्लिस तदलीस यानी कि काफी किस्में। कहना साहब जब तुम अपने लिए ये रास्ता निकाल लेते हो बाएतबार रिवायत ज़ईफ है, तो दूसरे लोगों के लिए क्यों नहीं निकालते? देवबंद वालों के लिए क्यों नहीं निकालते हुए ये रास्ता तुम लोग हैं? उनकी नियत तुमने क्या, तुम आलिमुल गैब हो क्या, तुम खुदा हो जो तुम एक एक के दिल का हाल जान रहे हो कि ये गुस्ताख रसूल है या नहीं है? और तुम कौन से आशिक रसूल हो कि 5 टाइम की नमाज पढ़ते नहीं, जुम्मा पढ़ते हो और आशिक रसूल बता रहा हो, खड़े खड़े होके पेशाब कर रहे हो आशिक रसूल? तुम कहाँ से आशिक रसूल हो कि आशिक रसूल खड़े खड़े होके पेशाब करेगा, कि आशिक रसूल नमाज कदा करेगा? आशिक रसूल एक भी टाइम की नमाज कदा नहीं करेगा, ट्रेन में भी नमाज नहीं छोड़ेगा। क्या ख्याल है? नहीं छोड़ेगा। जो आशिक रसूल होगा कभी नमाज नहीं छोड़ेगा, कभी जो है कि वो सुन्नत मुस्तफा पर अमल नहीं छोड़ेगा। समझ गए? तो अब ये तुम एक किताब मंगवा लेना, तुम्हें मैं बता रहा हूँ, तफसीर अलम नशरा, ये बरेली से मिल जाएगी तुम्हें। तफसीर अलम नशरा, तफसीर अलम नशरा, ये हजरत अल्लामा नकी अली खान रहमतुल्लाह अलैह की बहुत मशहूर बहुत अच्छी किताब। जब ये तुम पढ़ोगे ना तो समझ लो कि ये बरेलवी भागे भागे फिरेंगे, ये मुझसे लिख के मिलो आप। अच्छा, भागे भागे फिरेंगे जब कभी ऐसी बात करें। कहना देखो सफा नंबर 116 में वही तर्जुमा किया जो देवबंद वाले करते हैं। जैसे हजरत, जैसे मैं अपनी ससुराल जाता हूँ, कभी कभी मेरे से बहस हो जाती है, तो मैं हजरत आपका कभी नंबर लगा सकता हूँ? बिल्कुल लगा देना, वहीं से लगा देना। अच्छा, और वो जवाब बंद कर देते हैं हजरत, वो सारे इकट्ठे हो जाते हैं एक साथ। अरे हो जाने दो, तुम तो कर देना, ठीक है। और हम ऐसी बातों से रहते हैं दूर। तुम तो तफसीर अलम नशा मंगवा लेना, ये बरेली से आला हज़रत के वालिद की किताब है। उसमें पूरी बातें वही हैं जो देवबंद वाले करते हैं, जिस पर ये फतवा लगाते हैं बरेली वाले, टोटल वही तर्जुमा है। और हजरत एक और है, तुम्हारे से बात तर्जुमा भी बताए तो हमने फैसला कर दिया तेरे वास्ते सही फैसला, ता माफ करे अल्लाह तेरे अगले पिछले गुनाह। ये सूर्य फतह की पहली आयत का। लेकिन नियत ये कि सारे नबी सारे फरिश्ते मासूम है, तो ये रस्सी का सांप कैसे बनाते हैं? देखो नबी को ऐसा लिख दिया, नबी के बारे में ऐसा लिख दिया, अगले पिछले गुनाह माफ की अल्लाह ने। अरे तो अल्लाह के बारे में लिख रहा है ना कि अल्लाह ने की, अल्लाह ने आयत नाजिल की है।
کوئی وہ خود تھوڑی کہہ رہا، بندہ خود تھوڑی کہہ رہا تھا، وہ تو اللہ کی آیت ہے، اللہ نے نازل کی، اس کا ظاہر ترجمہ کیا. جیسے اسی آیت میں، اسی صورت میں ید اللہ فوق ایدیہم کہ اللہ کا ہاتھ ہے ان کے ہاتھ پر. کبھی لیکن کوئی بھی عالم اللہ کا ہاتھ نہیں مانتا، نہ جسم مانتا، نہ سر مانتا، لیکن ترجمہ سب وہی کرتے ہیں ید اللہ فوق ایدیہم کہ اللہ کا ہاتھ ہے ان کے ہاتھ پر. دل میں نیت ہے کہ اللہ ہاتھ سے پاک ہے، جسم سے پاک ہے. یہ سب نے ترجمہ کیا، دونوں نے کیا. تو ایسے ہی وہاں ترجمہ کیا ہم نے، آپ کے اگلے پچھلے گناہ معاف کیے، تو اللہ کی طرف اللہ نے کیا ہے نا. تو اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کی، تو وہی نیت ہے کہ اللہ نے نازل کیا، اللہ ہی جانے اللہ نے کیا یہاں پر مراد لیا ہے معاملہ ہے. تو ایسے تھوڑی صاحب نیت تھوڑی کسی کی نیت میں بات نہیں ہے. نعوذ باللہ من ذالک، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. یہ اسی کو کہتے ہیں رسی کا سانپ بنانا. سمجھ میں آ گئی بات؟ سمجھ میں آ گیا. اور صفحہ نمبر 173 پر لکھا ہے اسی کتاب تفصیل المشہ جلد 9 میں کہ بریلویوں کی پہچان بتائی ہے بدعتیوں کی. بدعتیوں کی پہچان یہ ہے کہ اہل بدعت کی پہچان لکھا ہے کہ اہل بدعت کی پہچان ہے کہ یہ آپس میں ایک دوسرے کو کافر کہتے ہیں اور ایک دوسرے پر لعنت کرتے ہیں. بریلوی کو خوب کافر کہہ رہا ہے. میں حضرت ذرا بھی نہیں جھجکتے، یہ ذرا بھی نہیں جھجکتے، ترنت بول دیتے ہیں. ارے یہ تمہیں اس نے اندر جھانک کے دیکھ لیا یہ اس کا عقیدہ کیا ہے، اس نے ہمارے اندر دیکھ لیا جھانک کے ہم کیا ہے. کہنا جب زیادہ ہی کوئی کٹا ملے نا، کہنا علی گڑھ میں تجھے میں دعوے کے ساتھ 4000 لڑکیاں بتاؤں گا، بریلویوں کی دیوبندیوں میں، دیوبندیوں کی بریلویوں میں. بول اب تو سب کو الگ کروا، رشتے الگ کروائے گا کہنا. سمجھ میں آ گئی بات؟ سمجھ رہا ہوں. کہنا یا تو رشتے الگ کرواؤ، چلو ہم تو چل رہے ہیں تمہارے ساتھ، کہنا ہم چلنے کو تیار ہیں. اماموں سے کہو کہ مسجدوں سے اعلان کریں. کہنا اب تم تو رشتے ہی ختم کرو، کہنا چلو چھوڑو ختم ہی کرو بات. کیا خیال ہے؟ بول رہے ہو حضرت، بالکل آپ بالکل حق بات کرتے ہو. ہاں وہی تو اس لیے جو ہے کہ تم تو سوچ سمجھ کے فیصلہ لینا، بالکل ان لوگوں کے چکر میں مت آنا مولویوں کے. تم تفصیل ہمیشہ منگوا لو بریلی سے، اور وہاں یہ ساری ڈیٹول اسی میں ملے گی آپ کو ترجمے کی. پورا عقائد وہی ہیں ان کے. ان ارسلنا کا شاہد و مبشرا، ہم نے آپ کو بھیجا گواہ بنا کر. برعکس ترجمہ کیا ان کے بیٹے نے ترجمہ الگ کیا، باپ نے الگ کیا. ترجمہ کرنے پر کافر تھوڑی بنایا جائے گا. ترجمہ تو الگ الگ ڈھنگ سے کیا لوگوں نے. اب یہ لوگ ترجمہ والی بات کو لے کے وہ رسی کا سانپ بنا کے کافر بنا دیتے ہیں. قرآن میں اللہ نے فرمایا ہے بلا تجسسوا، جاسوسی مت کرو. سمجھ گئے؟ اور وہاں پر ایک بہت بڑے عالم ہیں مظاہری، ان سے ملا کرو یونیورسٹی میں. ایک ہمارے ساتھی ہیں فاضل جامعہ ازہر مصر حضرت مولانا مفتی عبد المبین صاحب ازہری، وہ یونیورسٹی میں ہی ہیں وہاں پر. ان سے نام معلوم کر کے ان سے ملاقات کر لینا. اچھا سمجھ گئے؟ سمجھ گیا. ہاں یونیورسٹی میں؟ ہاں یونیورسٹی میں ہی ہیں. اچھا. اور جو ہے کہ جانتے ہیں مجھے، ہمارے وہ ساتھ میں تھے ہم دارالعلوم تعلیم صاحب بھوپال میں. فاضل جامعہ ازہر مصر 9 سال پڑھ کے آئے ہیں. ان سے ملاقات کر لینا بس. یا پھر بدایوں چلے جانا. کبھی بدایوں جاؤ تو حضرت مولانا اعظام میاں صاحب سے مل لینا. بدایوں میں اعظام میاں صاحب ہیں. اچھا. یہ حضرت مولانا کیا نام ہے، علامہ اسید الحق صاحب شہید بغداد رحمۃ اللہ علیہ کے سگے بھائی ہیں، چھوٹے بھائی. ان کے والد قطب بدایوں تھے، بدایوں کے قطب تھے. حضرت پیر طریقت شیخ طریقت حضرت سالم میاں صاحب قطب تھے بریلی وہاں کے، سمجھ لو بدایوں کے. اچھا جی. ارے بہت بڑی بزرگ ہستی، ارے چہرے بھی نورانی، اور جدھر چلے آئے تو سمجھ لو کہ وہ ہو جائے، بھیڑ لگ جائے. حضرت سالم میاں صاحب ابھی تو انتقال ہوا 4 سال پہلے. بہت کامل زبردست پیر تھے. پگڑی باندھ لے تو لگتا تھا کہ پیر کامل بیٹھا ہے کوئی. واہ سبحان اللہ سبحان اللہ الحمد. ان کے ابھی خیر میں تو اتنا جانتا نہیں ہوں، کیوں ہمارے ابا جی ہیں نا وہ جانتے ہوں گے. ہاں تو وہ سالم حضرت پیر سالم میاں صاحب کے یہاں چلے جانا. اور یا مہاجرہ میں حضرت ستین حیدر، 2 جگہ بتا رہا ہوں بس. ستین حیدر میاں صاحب بس. باقی اور کہیں جانے میں تو دیکھو اپن کہہ نہیں سکتے ایک دم، کیونکہ کوئی کیا معلوم کیا کہلوا دے تم سے ایک دم کافر کہلوا دے تو اپنے گلے میں جائے گی نا بات. کیا خیال ہے؟ ہاں صحیح بات ہے حضرت، بالکل آپ ہم کی حق تمہیں بات الٹا ہے. سیدھا پتہ نہیں 2 لوگوں کا بتایا، اس سے زیادہ کی ذمہ داری نہیں لے رہے ہم بس. نہیں تو زیادہ کی ذمہ داری لے لیں گے تو قیامت میں گلے میں تو ہمارا نہیں ڈالا جائے گا لعنت ہے. حضرت جیسے ہم اور ان سے بات کرنے تھے کہ جیسے ہم کسی کو سلام کرتے ہیں تو سلام کا جواب بھی نہیں دیتے وہ لوگ. نہیں کرے نہیں دیتے تم سلامی مت کرو، سلامی مت کرو. سلام تو اللہ کے لیے ہے. نہیں اگر وہ جواب نہیں دے سلام کیوں کر رہا ہو، تم کیوں کر رہے ہو سلام؟ کرنا نہیں چاہیے. پھر وہ زیادہ وہ کرے تو سیدھے بات کیا کرو کہ نا یہ اچھا. بتاؤ جب تم انہیں مسلمان نہیں مانتے تو ایسا کرو، پھر جتنی بھی لڑکیاں گئی ہیں ادھر سے دیوبندیوں کے گھر میں وہ نکلواؤ کہنا، نکلواؤ. میں کہنا میں ساتھ چلوں گا تمہارے. چلو
जब इससे वो तब जाएगा ना तो फिर उसका दिमाग होश में जाएगा। और अब हजरत मैंने नहीं कहना ये भी कहना कि अच्छा तुम लड़कियों को तो निकलवा लोगे 8 साल बाद 6 साल बाद, लेकिन ये बताओ कि जो 6 साल में इसके 4 बच्चे हुए उसे क्या मानोगे सालो, ये बताओ पहले तुम। हजरत फिर तो जवाब ही बंद हो जाएगा। और ये कहना निकलवा तो लोगे, लेकिन उसे क्या मानोगे, हलाली हरामी जो देवबंदी के घर में 4-6 साल रही हो लड़की, बोल। कहना साले सब बातों से चक्कर छोड़ो, मक्का की मस्जिद का सर्वे आ चुका है और तुम इसी चक्कर में पड़े रहोगे। कौम कमजोर हो चुकी है। कुरान में वला तनाज़उ फतशलू, आपस में लड़ो मत। अल्लाह फरमाता है तलवार हुकुम, तुम्हारी हवा उखड़ जाएगी, यानी ताकत खत्म हो जाएगी आपस में लड़ने से। हजरत इसलिए मैंने तुम्हारा नंबर निकाला है। और तुम तो औलिया किराम के मज़ारों पे भी जाओ, अल्लाह ही से दुआ करना चाहिए। बस ना यही हजरत देवबंद वाले कहते हैं कि अल्लाह से मांगो, ये थोड़ी कहते हैं जाओ मत, ये कहते हैं अल्लाह से मांगो, उनके नेक अमाल के वसीले से मांग लो। ना नेक हजरत, अमाल हम का तो वसीले सब का जगह, मतलब हम तो होता है सारे कि काम करते हैं, दुआ तीजा अल्लाह ही नमाज से मांगे। फातिहा हर चीज होती है नेक हमारे तो। अमाल के वसीले का मतलब होता है दुआ अल्लाह ही से मांगे, लेकिन नेक अमाल का वसीला लगा सकते हैं। वो बुखारी शरीफ की हदीस से साबित है कि अल्लाह पाक हजरत शेख बदरुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह के नेक अमाल के वसीले से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदक़े तुफैल में मैं दुआ को कबूल फरमा। ये सब मानते हैं, देवबंद वाले ही मानते हैं। और ये वसीले का उल्टा मतलब बताते हैं। बरेलवी के नमाज से मदद मांग सकते हैं सबर से, कुरान में आया तो या नमाज अल मदद कहते नहीं है, नमाज या से सबर मदद कैसे मांग सकते हैं हजरत? नहीं, नमाज से मदद ऐसे मांगेंगे, या नमाज अल मदद या सबर अल मदद या नमाज अल मदद या सबर, इसकी एक तस्बीह पढ़ा करो आप लोग। अच्छा, तो यही तो कहता है बरेलवी, या नमाज ये कहता नहीं है, मगर कहता जरूर है कि नमाज से मदद मांगने को अल्लाह ने कहा। मांगता भी नहीं है, बेवकूफ, मांगता भी नहीं है। कितना घुमाता है कौम को। कहता है जिब्रील इस्लाम भी मददगार है, कभी या जिब्रील मदद कहते नहीं, या इस्राइल मदद नहीं कहता, या इस्राफील मदद नहीं कहता, या मिकाइल मदद नहीं कहता। कैसा घुमाता है यार पब्लिक को। इस अल्लाह से मांगने में क्या परेशानी है? मैं कह रहा हूँ कुरान में अलैहिस्सलाहु काफिन अब्दा, क्या अल्लाह अपने बंदों के लिए काफी नहीं? कुरान में अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह फरमाया उदूनी अस्तगफिर को, मुझसे मांगो मैं तुम्हारी पुकार सुनूंगा। कुरान में अल्लाह फरमाता है वमन यतवक्कल अल्लाह फहुव हस्बुह, जो अल्लाह पर भरोसा करता है अल्लाह उसके लिए काफी है। मैं कह रहा हूँ अल्लाह से मदद मांगने में क्या परेशानी इसको आ रही है? अल्लाह से ही मांगनी चाहिए मदद। नहीं, जो सारी कायनात का खालिक है, मालिक है। अरे हम कौन मना कब कर रहा है? कोई देवबंद वाला का औलिया किराम के मजार पे मत जाओ, इसमें ही कहना है कि भाई उनसे मांगो मत। इसमें क्या बुराई है बताइए आप? सीधी सी बात को नहीं समझा खबीज के, नहीं मांग सकते हैं। अरे तो ठीक है मांग लेना। फिर ये अभी उर्स 2 बंद क्यों हुए हैं? यूपी में 2 उर्स जो ऐलान हुआ है कि साहब उर्स में नहाना, इस बार नहाना के माहौल ऐसा चल रहा है वैसा चल रहा है, क्यों घबरा रहा हो तुम हैं? मैं कह रहा हूँ कि जब उर्स 2 कैंसिल हुए हैं, यूपी के 2 उर्स कैंसिल किए हैं, तो क्यों कैंसिल किए भैया? क्यों डर रहा हो जब इतने वली मौजूद है हिंदुस्तान में? एक तो यही होगा मालेगांव वाला, नहीं और जगह के उर्स कैंसिल हुए, 2 जगह के। तो मतलब लाखों वली हैं, जब तुम मान रहे हो कि वली से मदद मांग सकते हैं, क्यों कैंसिल कर रहा हो उसको? हाँ, क्यों इतने डर रहे हो गैरों से क्यों डर रहे हो? अल्लाह फरमाता फला तख्शौन वख्शौन, लोगों से मत डरो, मुझसे डरो। अल्लाह फरमाता या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिह, ईमान वालों अल्लाह से डरो जैसा उससे डरने का हक है। वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, न मरो तुम मगर मुसलमान बन के मरो। ये नहीं फरमाया अल्लाह ने न मरो तुम मगर देवबंदी बन के मरो, बरेलवी बन के मरो, अहले हदीस बन के मरो, अत्तारी बन के मरो, शाकिरी बन के मरो, सल्फी बन के मरो। ये नहीं फरमाया, ये फरमाया न मरो तुम मगर मुसलमान बन के मरो। मुसलमान बन के मरो। कुरान में है या तवफ़नी मुस्लिमा व अलहिक़नी बिस्सालिहीन, दुआई आयत है। हम अल्लाह से दुआ कर रहे हैं, या अल्लाह पाक तू हमें मौत दे तो मुसलमान बनाकर और हमारा हशर नेक लोगों के साथ करना। कुरान में या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्म काफ़ा, ए ईमान वालों इस्लाम में मुकम्मल दाखिल हो जाओ, मुकम्मल हैं। अपने फिरकों की तबलीग कर रहे हैं लोग बाग, इस्लाम की तबलीग करेंगे ये लोग है। इनके चेहरे देख लो, इस्लाम की तबलीग कर। अरे इस्लाम की तबलीग कर दी ख्वाजा का हज़रत शेख मुहिद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह। इस्लाम की तबलीग कर दी शेख अलाउद्दीन अली अहमद साबिर कलियाई रहमतुल्लाह अलैह ने। इस्लाम की तबलीग कर दी शेख निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने। इस्लाम की तबलीग कर दी शेख अबू अली शाह कलंदर पानीपती रहमतुल्लाह। इस्लाम की तबलीग कर दी हज़रत शेख फखरुद्दीन सरवाड़ी रहमतुल्लाह अलैह ने। इस्लाम की तबलीग कर दी हज़रत शेख अलाउल हक पंडवी रहमतुल्लाह अलैह। इस्लाम की तबलीग कर दी हज़रत शेख मखदूम माहिम ने। इस्लाम की तबलीग कर दी हज़रत शेख अलाउल हक वद्दीन हज़रत अलाउद्दीन अली अहमद साबिर कलियाई रहमतुल्लाह अलैह। ये उन्होंने इस्लाम में दाखिल किया, और ये तो इस्लाम से बाहर कर रहे हैं बरेली वाले के। निकलो बाहर निकलो, जो आ गए हो औलिया किराम के हाथों पर इस्लाम लाया, बाहर निकलो, तुम मुसलमान नहीं हो। वाह। ठीक है, फिर मैं चैनल में डलवा दूं इसको है। अब बाद में बात कर लेना, ठीक है हजरत, ठीक है। इसको मैं चैनल पे डलवा देता हूँ ताकि लोग सुनेंगे, फायदा करेंगे। ठीक है, ठीक है। ठीक। सलाम।